बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इजी टॉक विद अली के साथ मैं हूँ शेख अली रज़ा एडवोकेट, और आज हमारे साथ मौजूद हैं चनियोट की पहली प्रैक्टिसिंग लॉयर द आयरन लेडी मैडम आफिया शेख ज़हूर अहमद एडवोकेट हाई कोर्ट, जो 16 साल जिनकी प्रैक्टिस की मुद्दत है और स्पेशलिस्ट है फैमिली लॉज में और सिविल लॉज में, और 15 से ज़्यादा एसोसिएट्स उनके पास यहाँ से फैज़याब हो के अब मुख्तलिफ़ जगहों पर सर्व कर रही हैं। 2002 में वकालत की डिग्री कंप्लीट करने के बाद 2006 से बाकायदा प्रैक्टिस का आगाज़ किया। 2014 में फ़नास सेक्रेटरी DBA चनियोट बिला मुकाबला मुंतखब हुई, और 2021 में नायब सदर DBA चनियोट का इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया है। ओवर 2000 कंटेस्टेड फैमिली एंड सिविल केसेस कर चुकी हैं, और माशाल्लाह चनियोट की, बल्कि मैं यूँ कहूँगा कि पंजाब की लीडिंग लॉयर्स में उनका शुमार होता है। तो आज हम बात करते हैं मैडम आफिया शेख ज़हूर अहमद से, और उनसे पूछते हैं कि फ़ीमेल लॉयर्स को क्या डिफ़िकल्टीज़ है, छोटे स्टेशंस पे क्या ऐसे उनको मसाइल हैं, और उन्होंने अपनी ये स्ट्रगल लाइफ कैसे गुजारी। अर्निंग के हवाले से भी उनसे बात करेंगे, और उनसे पूछेंगे कि अगर दोबारा उनको ज़िंदगी मिले तो क्या वो इस प्रोफेशन से इतनी मुतमईन है कि वो दोबारा वकील बनना पसंद करेंगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अली भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपकी बहुत ज़्यादा थैंकफुल हूँ कि आपने मुझे ऑनर किया, और आपके चैनल की भी, और अल्लाह ताला आपको कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए जिस मकसद के लिए आपने ये चैनल इंट्रोड्यूस करवाया है। इंशाअल्लाह ताला मौला आपकी मदद फरमाए। मैम, आम तौर पे पेरेंट्स जो है वो अब फीमेल अपनी बेटियों को या डॉक्टर बनाना चाहते होते हैं, या इंजीनियर बनाना चाहते होते हैं, या टीचर्स बनाना चाहते होते हैं। बहुत कम हमने ऐसा देखा कि अपनी बेटियों को वकालत जैसे प्रोफेशन में कि कचहरी का माहौल बहुत ज़्यादा ख़राब है, मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी है। उस हवाले से वो बहुत ज़्यादा उनके लिए प्रॉब्लम्स होते हैं कि हम फीमेल अपनी बेटियों को कैसे कचहरी में भेजें। तो आपको क्या लगता है कि फ़ीमेल लॉयर्स के हवाले से क्या स्कोप है, और ख़ास तौर पर जो छोटे स्टेशंस में, क्योंकि आम तौर पे हमने ये देखा है कि वालिदैन अगर वो प्रैक्टिसिंग लॉयर्स हों भी फीमेल, तो उनको लाहौर या फैसलाबाद जैसे बड़े स्टेशंस पे वो प्रैक्टिस करने को प्रेफर करती हैं, लेकिन छोटे स्टेशन पे आपको क्या डिफ़िकल्टीज़ ऐसी फेस करनी पड़ी, और आपको क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, और स्ट्रगल के हवाले से आप क्या कहना है? जी अली भाई, सबसे पहली बात तो मैं ये करूँगी कि शहर छोटा या बड़ा नहीं होता, आपका इरादा मजबूत होना चाहिए, आपका इरादा बड़ा होना चाहिए। जब आपने ये नियत कर ली कि आप एज एडवोकेट प्रैक्टिस करेंगे, तो उसके लिए ये चीज़ देखना कि शहर छोटा है, मैं कामयाब नहीं हो सकती हूँ, या मुझे डिफ़िकल्टीज़ होंगी, मैं बड़े शहर में जाऊँगी तो वहाँ पे मैं सक्सेसफुल हो जाऊँगी, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं समझती हूँ होम स्टेशन से बड़ी ब्लेसिंग ही आपके लिए कोई नहीं है। होम स्टेशन आपके लिए, मैं यहाँ पे आई थी तो पहले दिन मुझे थोड़ी सी हेजिटेशन फ़ील हुई थी, उसके बाद मुझे कोई टेंशन नहीं हुई। उसकी वजह ये था, मुझे यूँ लगता था मैं घर से उठ के घर में आ गई हूँ, क्योंकि हर दूसरा बंदा जो है वो जान पहचान वाला, कोई आपके वालिद साहब को जानता है, कोई आपके भाइयों को जानता है, कोई आपको जानता है, आपकी ऑनर आपको बहुत ज़्यादा मिलती है। तो इस वजह से जब आप दूसरे शहरों में जाते हैं तो कोई आओ नाव नहीं होती आपकी किसी के साथ, इस वजह से वो डिफ़िकल्टी आपको एक अलग फेस करना पड़ती है। लोगों में खुद को इंट्रोड्यूस करवाने की डिफ़िकल्टी एक आपकी वो अलग होती है। इस वजह से मैं समझती हूँ कि होम स्टेशन जो है दी बेस्ट स्टेशन है फॉर फीमेल्स और प्रैक्टिस के हवाले से। बाकी रह गई ये बात कि फ़ीमेल के लिए एडवोकेसी जो है वो टफ़ है। मैं समझती हूँ ये बहुत कंफर्टेबल प्रोफेशन है फ़ीमेल्स के लिए। आप अपने घर से आते हो, आराम से अपने ऑफिस में बैठें, अपना काम करें, कोर्ट्स में जाएँ, कोर्ट्स में जजेस आपको बहुत ज़्यादा ऑनर करते हैं, कोर्ट्स में जाएं, अपना काम करें, आराम से अपने टाइम पे अपने घर चले जाएं। अगर आप सिंगल हैं तब भी अच्छा है, अगर आपकी मैट्रिमोनियल लाइफ है वो डिस्टर्ब नहीं होगी, आपके बच्चे, आपकी फैमिली, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगी। मैं माशाल्लाह बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ, मुझे इस कचहरी से, अपने घर से, अपनी फैमिली वालों से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है, मुझे कभी भी टेंशन नहीं हुई है। हाँ, ये एक चीज़ थी कि थोड़ा सा चिन्योट इस हवाले से बैकवर्ड इलाका था, लोगों को मुझे एक्सेप्ट करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था। जब मैं पहले दूसरे दिन आई तो यहाँ पे एक लोग समझते थे कोई अजूबा है जो है, ये फ़ीमेल कहाँ से आ गई। अभी भी कुछ इक्का दुक्का लोग आके कहते हैं जी आप वकील हैं तो हम आपसे ये मशवरा कर लें, हेजिटेशन फ़ील करते हैं। तो लेकिन मैंने यहाँ पे एक प्लेटफॉर्म बना दिया है, लोगों को ये चीज़ एक्सेप्ट करना, क्या मतलब एक्सेप्ट लोगों ने कर लिया है कि वाकई फ़ीमेल भी वकला होती हैं। जब मैं यहाँ पे आई थी तो ये चीज़ नहीं थी कि फ़ीमेल भी वकील होते हैं। इस चीज़ में मेरा सब बहुत सारा सपोर्टिंग हैंड थे। सबसे बड़ी चीज़ जो थी मेरी विल पावर थी, और उस विल पावर के पीछे मेरे वालिदैन का बहुत हाथ था, मेरे भाइयों का माशाल्लाह बहुत, जिन्होंने लोगों की बातें, लोगों ने उन्हें कहा कि किधर आप ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने इस चीज़ को पीछे रख दिया। उसके बाद कचहरी के अंदर मेरे उस्ताद साहिबान, जिनमें मियाँ निसार भट्टी, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में जगह दे, वो मुझे ऐसे लगता था कि मेरे वालिद की जगह है। वो
انہوں نے پہلے دن مجھے کہا کہ بیٹا آپ نے اس میری چیئر پہ آ کے بیٹھنا ہے، اور وہ میرے لیے بہت بڑی خوش قسمتی کی بات تھی کہ پہلے دن ہی آپ کچھ بھی نہیں کرتے اور آپ کو اتنا بڑا انیشیٹو ملتا ہے. تو اس سے بڑی میری سکسیس کیا ہوگی؟ آپ اپنے شہر سے اٹھ کے کسی دوسرے شہر میں جانتے ہیں تو کسی کو کیا لگے گا یہ کس کی بیٹی ہے کون ہے، کسی کو تو وہاں پہ تو آپ کو سائڈ پہ ہو کے وہ کلرس کی طرح کام کرنا پڑتا ہے. لیکن مجھے پہلے دن ہی بہت زیادہ ملک رؤوف صاحب ہیں میرے سینئر ہیں ماشاءاللہ، انہوں نے بہت زیادہ آنر کیا. اس وجہ سے میں سمجھتی ہوں کہ فیمیلز جو اب آئی ہوئی ہیں انہیں بھی میں یہی کہتی ہوں، جو نیکسٹ آئیں گی میں انہیں بھی یہ کہتی ہوں کہ ہوم اسٹیشن کو پریفر کریں کائنڈلی، اور وکالت کا پیشہ جو ہے اڈاپٹ کرنے میں بالکل ہیزیٹیشن فیل مت کریں. یہ آپ کے لیے بہترین پروفیشن ہے، ارننگ کے حوالے سے بھی، لرننگ کے حوالے سے، کانفیڈنس کے حوالے سے. ایک فیمیل اتنی اسٹرانگ ہو جاتی ہے جب آپ کسی ادارے میں جاتے ہیں تو لوگوں کو باقاعدہ وہ اتنی زیادہ آپ کو آنر ملتی ہے کہ آپ کے ہر چیز ہر تمام معاملات آرام سے ہو جاتے ہیں. میرے اب فیملی ہے، میرے بچے ہیں، میں اسکولز میں جاتی ہوں بچوں کے حوالے سے یا کہیں بھی جاتی ہوں تو بہترین طریقے سے مجھے ویلکم کیا جاتا ہے، صرف اس وجہ سے کہ میں چنیور کی مطلب فیمیل پریکٹس کر رہی ہوں یہاں پہ ایز اے لائف. سب سے بڑی بات علی بھائی یہ ہے کہ یہ جو چیز یہ مسکنسیپشنز جو ہیں نا کہ جی ہماری بیٹیاں جو ہیں، اول تو ہمارے ہاں بیٹیوں کو پڑھانے کے وہ اتنا زیادہ ہے نہیں، اگر پڑھاتے ہوئے تو کہتے ہیں نہیں جی ڈاکٹر ہی بنے، انجینئر بنے اور اس سائڈ پہ جائیں، اور بہت زیادہ پڑھا لیا تو پھر انہیں ٹیچنگ والی سائڈ پہ کہتے ہیں جی ہماری بیٹیاں وہاں سیف ہیں. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. سب سے بڑی چیز ہوتی ہے آپ کا یہاں ہوتا ہے، آپ کا برین ہوتا ہے، ٹھیک ہے. آپ نے خود کو کیسے کسی بھی جگہ پہ سروائیو کروانا ہے یہ آپ کے اندر کی ویل پاور ہے. مجھے یہ بتائیں یہ میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی ہے، کہاں میلز نہیں ہیں؟ جب ایک فیمیل ڈاکٹر بن کے نکلتی ہے ہاسپٹل میں جا کے ہاؤس جاب کرتی ہے، کیا وہاں میل نہیں ہوتے؟ آپ کے سامنے جو ڈیڈ باڈی پڑی ہوتی ہے وہ کس کی ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے. مجھے یہ بتائیں کہ وہاں پہ پھر کیا وہ پیرنٹس انہیں کیا پتہ نہیں ہوتا کہ ہماری بیٹی جا رہی ہے، اس نے آپریٹ بھی کرنا ہے، میلز پیشنٹ کو چیک بھی کرنا ہے. میرے خیال میں ہم فیمیلز ہیں، ہم یہاں پریکٹس کر رہی ہیں، ہمیں کم از کم اپنے کلائنٹس کو یہ چیزیں نہیں کرنا پڑتی. ہمارے کلائنٹس آتے ہیں ہمارے ساتھ بات کرتے ہیں، ہم ان کے لیے کورس میں چلے جاتے ہیں. یہ تو بہت سیف اینڈ ساؤنڈ پروفیشن ہے. اس وجہ سے یہ مسکنسیپشنس ہیں ان کو ختم کرنا چاہیے. انہیں آپ لوگوں نے ہم نے مل کے ختم کرنا ہے. ہمارے جو بھائی ہیں انہوں نے ختم کرنا ہے، جو مطلب اپنی بیٹیوں کو اس چیز کی طرف لے کے آئیں کہ یہ بہت سیف چیز ہے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ جب میں یہاں پہ آئی تو واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے، اس وقت بھی میلز اسٹرینتھ میں تھے، اب بھی ہیں. لیکن چونکہ میں کو ایجوکیشن سے پڑھ کے آئی تھی اور ماشاءاللہ میری فیملی بھی کچھ ایسی تھی کہ میرے ابو بہت زیادہ روشن خیال تھے، میرے ماشاءاللہ 6 بھائی بھی تھے، تو اللہ ان کی زندگی کرے، اب بھی ہیں تو اب بھی ہیں، اللہ ان کو زندگی سے تندرستی عطا کرے. مطلب وہ سارے بہت زیادہ اس حوالے سے گارجیس تھے کہ مجھے ہم بہنوں کو، میری بڑی بہن ماشاءاللہ میجر ہیں آرمی میں، تو میں اس وقت ایڈوکیٹ ہوں، تو وہ ہمیں ہمیشہ سے بوسٹ اپ کرتے تھے. ہمارے گھر کا ماحول ہی ایسا تھا، اللہ ہمارے ابو کو جنت میں جگہ دے، بہت زیادہ روشن خیال اس حوالے سے تھے. تو اس وجہ سے مجھے جب میں یہاں پہ چونکہ میرے گھر میں بھی میلز تھے، مجھے وہ سارے اپنے بھائیوں کی طرح ہی نظر آتے تھے. مجھے کسی میں کوئی ایسی پرابلم نظر نہیں آئی ہے. اور اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 500 یہاں پہ وکلاء تھے تو زیادہ سے زیادہ 2 یا 3 وکلاء نے مجھے کہا تھا کہ یہ آپ کدھر آ گئی ہیں، یہ کیا کر رہی ہیں، یہ تو فیمیل کی بات چیز نہیں ہے. اور میرے اندر اتنی زیادہ کری تھی کہ میں انہیں فوراً وہیں جواب بھی دے لیتی ہوتی تھی، کیونکہ میں نے ہمت کی ہوئی تھی کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، میں نے اب کرنا ہی کرنا ہے. اس وجہ سے شاید میں اس چیز میں چلتی رہی. اکثر لوگ مجھے کہ یہ آپ کدھر آ گئی ہیں، یہ لوگ تو یہ کر دیں گے، تو کرمنل ہے، یہ ہے، آپ کو ڈر نہیں لگتا، فلاں نہیں ہوتا. میں نے کہا آپ لوگ بھی تو کر رہے ہیں، ڈرنے کی کون سی بات ہے، آپ لوگ بھی تو اسی جگہ پہ بیٹھے ہیں. مطلب مسکنسیپشنز بہت زیادہ تھیں، لیکن ان چیزوں کو میں نے اوور لیپ کرتی گئی. میں نے کہا میں ان چیزوں کو خود کور کروں گی. باقی رہ گیا فائنینشلی حوالے سے. جب میں پہلے دن آئی تو میرے سینئرز نے، میرے استادوں نے یہی بات کی کہ یہ آپ نے فی الحال اس چیز پہ مائنڈ نہیں دینا کہ آپ ارننگ کے لیے آئی ہیں، ابھی آپ لرن کریں، یہ لرننگ پروسیس آپ کا جا رہا ہے. تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، مجھے بہت زیادہ اس میں ہیکٹک نہیں ہونا پڑا. سال 6 مہینہ میں نے محنت کی، اس حوالے سے میں نے خود کو انٹروڈیوس کروایا یہاں پہ، مجھے بہت اچھا رسپانس ملا. اور فیمیلز میرے پاس بہت زیادہ آتی تھیں اس حوالے سے کہ کوئی بی بیٹھی ہوئی ہے. سینئر میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ میرے سینئر ماشاءاللہ ملک رؤوف صاحب ہیں، میاں نثار صاحب ہیں، انہوں نے ہمیشہ پہلے دن کہا کہ آپ اس کرسی پہ بیٹھیں گے. مجھے کورس میں بھی بھیجتے تھے. میاں نثار صاحب کے اللہ انہیں جنت میں جگہ دے، ان کے بعد میاں اثر نثار ان کے بیٹے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں خوش رکھے، وہ بھی میرے ساتھ ساتھ ہمیشہ رہے. اس وقت یہاں پہ ماحول اتنا عجیب و غریب تھا کہ وہ مجھے پھر بھی کورس میں لے کے جاتے تھے. لوگ نے کہنا کہ میاں صاحب کے پاس جی لڑکی آ گئی ہے اور وہ انہیں لے کے کورس میں جاتے ہیں اور یہ وہ. لیکن میاں صاحب نے انہوں نے کہا کہ نہیں عافیہ، میں نے تمہیں کسی نہ کسی منزل تک پہنچانا ہے، کیونکہ وہ مجھے تھرو آؤٹ ایکڈیمک حوالے سے بھی پڑھاتے رہے تھے. لا کی کلاسز جب میں لا کر رہی تھی اس وقت بھی، تو ان کی بھی میں بہت تھینکفل ہوں. اس حوالے سے میں یہ نہیں کہتی کہ یہاں تک پہنچنے میں صرف ایک میری اپنی اسٹرگل ہے. میرے ساتھ کچہری والوں کی بہت اسٹرگل ہے، میرے استاد جو تھے ان کی بہت اسٹرگلز ہیں. انہوں نے مجھے انکریج کیا، میرے پیرنٹس کی، میرے والدین کی، اور پھر اس کے بعد میرے ہسبینڈ کی، جنہوں نے مجھے انکریج کیا. اس حوالے سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سیٹسفائیڈ ہوں اس حوالے سے، کیونکہ مجھے اس وکالت نے بہت کچھ دیا ہے.
ऑनर भी दिया है, फाइनेंस भी दिया है, एक जगह दी है, एक प्लेटफॉर्म दिया है। और मैं बहुत, और इवन कि मैं इतनी मुतमईन हूँ कि मैं अपने बच्चों को भी इसी तरफ ही, मेरा बेटा माशाल्लाह बड़ा जो है उसको मैं इसी साइड पे, अभी से मैंने उसका माइंड सेट किया हुआ है कि आपने इसी साइड पे ही जाना है। फील्ड आपका यही होगा, चाहे आप वकालत वाली साइड से होकर जुडिशरी वाली साइड पे चले जाएं या PCS CSS जो भी है उस साइड पे, मतलब इसी फील्ड से गुजर के आपने जाना है जिधर भी जाना है। तो बाकी रह गई दूसरी ज़िंदगी की बात। दूसरी ज़िंदगी में तो दुआ करते हैं अल्लाह ताला जन्नत फिरदौस में जगह दे, और वहाँ पे अगर कोई पेशा मिला मैं फिर वकालत ही करूँगी। तो आज हमने बात की मैडम आफिया शेख ज़हूर अहमद, एडवोकेट हाई कोर्ट से, और ये इस इंटरव्यू करने का मकसद ये था कि 51% जो हमारी सोसाइटी की जो तादाद है हमारी फ़ीमेल बहनों की, और ऐसे वालिदैन को ये मैसेज कन्वे करना मकसद था जो ये समझते हैं कि वो अपनी बेटियों को इस प्रोफेशन के हवाले से उनके ज़हन में कुछ डाउट्स हैं। तो आज हमने मैडम से ये स्पेशल टाइम लिया और उनके हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं कि उन्होंने हमें टाइम दिया, और हम उम्मीद करते हैं कि बहुत ज़्यादा ऐसे डाउट्स वालिदैन के भी जो ज़हनों में वो क्लियर हो चुके होंगे, और हमारी वो बहनें जो इस प्रोफेशन में आना चाहती हैं लेकिन वो इस माहौल की वजह से या कुछ ऐसी बातें जो उन्होंने सुनाई हैं जिनका हकीकत से ताल्लुक़ नहीं है, और उनको ये सुन के वो इस प्रोफेशन में नहीं आना चाहती, तो हम इस इंटरव्यू के ज़रिए उनको ये पैगाम देना चाहते हैं कि ये प्रोफेशन ऑफ लॉर्ड्स है, फीमेल के लिए बड़ा सिक्योर प्रोफेशन है। मैडम आफिया की वजह से जब ये आई थी तो अकेली थी, अब इनके साथ 15 से 20 फीमेल लॉयर्स चनियोट में बाकायदा प्रैक्टिस कर रही हैं, और हम उम्मीद करते हैं कि और भी हमारी बहनें जो इस प्रोफेशन में आएँ और इंशाल्लाह कामयाब हों, और इनके लिए बहुत बड़ा स्कोप है।